मोदी को मिस कॉलें मारते रहे, मोदी ने लिफ्ट ही नहीं कराई कि जी 3 जंगों में पाकिस्तान और भारत ने भूख और बेरोजगारी के अलावा कुछ नहीं पाया। क्या इंडिया के साथ अगर हम अगर कारोबार करें तो हमें फाइनेंशियली बेनिफिट होता कि नहीं होता? तो कहते हैं कि वो जो लोग जिनको मैंने टास्क दिया उन्होंने कहा कि हम अगर इंडिया के साथ कारोबार करें तो हमें फायदा होगा। पहली बात कश्मीर के ऊपर होनी चाहिए, और ये बात जज्बात की हद तक तो ठीक है कि हम कश्मीर लेकर रहेंगे। वजीर आजम के अरब मीडिया को दिए गए इंटरव्यू की, जिसमें वो भारत के साथ मुस्बत मुज़ाकरात चाहते हैं। इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान बॉर्डर खोल दिए जाएंगे, इंडियन प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान आएंगे और उसके बाद वो यहाँ की कुछ चीजें अनाउंस करेंगे कि ये मुल्क कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना ने भूख और बेरोजगारी की वजह या इसके खात्मे के लिए नहीं बनाया था। ये मुल्क बना था 2 कौमी नजरिए की बुनियाद पर। तो अब भी अगर इंडिया संजीदा है, और बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है कि पूरा रीजन जो है वो तरक्की करेगा अगर पाकिस्तान और भारत के दरमियान मामला ठीक हो जाते हैं। सबसे ज्यादा जो इन्फ्लुएंस आज सबसे ज्यादा इन्फ्लुएंस वो अरब स्टेट्स का है, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर मोदी जितनी उनकी बातें सुन रहा है, प्राइम मिनिस्टर मोदी को पता है कि जिस तरह I2U2 एक यूएई के साथ है, सऊदीज के साथ वो करीब हो रहे हैं, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर मोदी का एक विजन ये है कि भाई अरबों के पास पैसा है, इनके पास तेल है, इधर अपनी लेबर भेजो, आपकी जितनी एजुकेटेड मिडिल क्लास है इंडिया की सारी वहाँ भेजो, वो वहाँ से रेमिटेंस आएगी, फिर अरब वर्ल्ड और इजराइल और अमेरिका के साथ मिलकर सारी इन्वेस्टमेंट जो है वो इंडिया में ड्रॉ करो। अरब वर्ल्ड का जो पोजीशन है पाकिस्तान पे बदलो, अरब वर्ल्ड की पोजीशन इंडिया पे बदलो, अरब वर्ल्ड को कहो कि जी तुम भी तो अपना विजन 2030 रखते हो, तुम्हें बॉलीवुड चाहिए, तुम्हें सलमान खान चाहिए, तुम्हें शाहरुख खान चाहिए, तुम देखो हमने कैसे चीज़ें ट्रांसफॉर्म की हैं, आओ कल्चरली इंडिया को देखो, बिजनेस वाइज इंडिया को देखो। सो इंडिया के पास दुनिया को दिखाने को बहुत कुछ है, और पाकिस्तान के पास वो परत कोई चीज़ है, साढ़ा 3-4 स्टार जाएगा तो उठू जाके पैसे ले आएगा, बाकी तो पब्लिक हमारी जा नहीं सकती। हमारे तो एक्टर परेशान हो जाते हैं कि तुर्की के ड्रामे पाकिस्तान आ गए, इन्हें जी साढ़े घबरा जाते हैं। यही हालत हमारी बिजनेस कम्युनिटी की है। आप फॉरगेट बाकी चीज़ों को, कि ये जो चीज़ें हैं दे वेरी मच इम्पॉर्टेंट। अब इसमें ये चीज़ भी आती है कि भाई ठीक है यूएई रोल प्ले कर रहा है, लेकिन एक वक्त था कि फैज़ हमीद साहब और जनरल बाजवा ने अपना एक रखा हुआ था, इनके दरमियान प्रॉब्लम था। ये कहा जाता है कि जो डीप स्टेट है, जो आपकी मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट, जो ISI है, दैट डीप इनसाइड जो लोग बैठे होते हैं, दे आर बेसिकली एट द प्रॉब्लम, वो क्रिएट कर रहे होते हैं, और वो समझते हैं कि ये चीज़ें नहीं, क्योंकि उनके अंदर दिमाग के अंदर वो एक चीज़ चल रही होती है। सो अब फॉर एग्जांपल अगर जनरल बाजवा ने, मैंने आपको बताया कि नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी में ये बात की कि यार ठीक है इंडिया के साथ कारोबार करना चाहिए, तो दिन फिर क्या रुकावट थी? इमरान खान रुकावट थी? इमरान खान तो कोई इतनी लंबी छोटी रुकावट नहीं हो सकती, उसको तो उन्होंने सेट कर लेना था, ठीक है। लेकिन वो जारी बात है कि इमरान खान को ये था कि अगर मैं जनरल बाजवा की बात मान भी लूँ, सारी बात है, इज अ प्राइम मिनिस्टर, एंड इंडिया के अंदर जब मुझे याद है कि मैं 2018 में जब इमरान खान आए तो मुझे बहुत सारे इंडियन टेलीविजन पूछते थे कि इमरान खान आया है और अब तो पाकिस्तान से बात करनी और ज़्यादा आसान हो गई है, क्योंकि ये मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट का बड़ा चहेता है, फौज इसको लेके आई है। मुझे याद है, मुझे फॉरगॉट द नेम ऑफ द जनरल साहब इन इंडिया, एक तो GD बख्शी साहब है, एक और है पता नहीं फॉरगॉट हिज नेम, बड़ी बड़ी मूंछें हैं, इंडिया टुडे एंड आज तक पे आते हैं। तो उन्होंने मुझसे सवाल किया था कि आप बताएं क्या होगा, तो मैंने कहा जी मुझे लगता है कि पीपल्स पार्टी और PTI मिल के, फौज के साथ मिलकर चीज़ें इंडिया के साथ नॉर्मलाइज कर सकते हैं, ये एक है। नवाज शरीफ को ये फारग करना चाहते हैं, नवाज शरीफ के अपने मसाइल हैं फौज के साथ, लेकिन फॉर अ मोमेंट ये करेंगे, मुझे ऐसे लगता है कि ये चीज़ें हैं। लेकिन खैर PTI एंड पीपल्स पार्टी तो ना मिल सकी, हालांकि कोई बड़ा लॉजिकल किस्म का एक अलायंस होता, लेकिन जो इंपॉर्टेंट चीज़ थी कि PTI वो है फौज के इस पर्सपेक्टिव से हट गई कि हमें इंडिया के साथ चीज़ें नॉर्मलाइज करना चाहिए। वो जो चीज़ें जो फौज चाहती थी कि हमारा एक सिविलियन फेस हो, वो सिविलियन फेस इमरान खान उनका बहुत सारी जगहों पे ना बना, जिसमें वो इंडिया पे ना बना, वो अमेरिका पे ना बना, वो अफगानिस्तान पे बन गया, वो चीन पे किसी हद तक जो है वो भी ना बना। यस, चीन पे भी ना बना, मिडिल ईस्टर्न ममालिक में भी ना बना, लेकिन अफगानिस्तान में वो बन गया, क्योंकि वहाँ पे इमरान खान को सूट करता था, और वहाँ पे वो अमेरिका को ललकारता था, वेस्ट को ललकारता था, और कहता था तुसी ड्रोन मारते हो, तुसी मुसलमानों में ज्यादती कर दे, सो एंड सो। सो ये जो चीज़ें हैं, मेरा ख्याल है कि इमरान खान साहब जो हैं ये अब जो फैज़ हमीद था, फैज़ हमीद एंड देन द फॉर्मर DGIS है, एंड इमरान खान और इनकी जो कोर, ये जो हॉकिश है, ये शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं, ये जो बड़े आराम आराम से ठंडी ठंडी प्यारी प्यारी बातें करते हैं, ही इज़ सच अ हॉकिश पर्सन। और पाकिस्तान को ज़्यादातर जो डिप्लोमेटिकली जो नुकसान पहुँचाने में जो शाह महमूद कुरैशी साहब को बड़ा ज़्यादा रोल है, आई विल टॉक दैट सम अदर टाइम। लेकिन ये है कि ये चीज़ें जो हैं, ये शाह महमूद कुरैशी
نے بھی بڑا گند کیا ہوا. اور شاہ محمود قریشی جو تھا, جب نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر معید یوسف کا رول بڑھتا تھا اور فارن منسٹر کا رول کم ہوتا تھا, تو شاہ محمود قریشی جو ہے وہ بول پہ سی ہے ویکھو ہے کی ہونڈے ہے انج کی ہونڈے ہے. ان کو تکلیف ہوتی تھی کہ انڈیا جو ہے فوج جو ہے وہ انڈیا کے ساتھ انگیج کر رہی ہے تو مینو مائنس کر دی ہوئی, مینو پوچھتے کوئی نہیں ہے انڈیا فوجی. اگر یو اے میں ڈائلاگ ہو رہا ہے, نیشنل سیکیورٹی جو ڈویژن لگی ہوئی ہے اینڈ آل دیٹ, تو وہ پھر کیا کرتے تھے, وہ ہاک بن جاتے تھے, وہ عمران خان نے کن بھر دے سن, کیونکہ اس کے بعد ڈپلومیٹکلی ساری انفارمیشن ہوتی تھی. پولیٹیکلی اسمارٹ آدمی ہے شاہ محمود قریشی. سو شاہ محمود قریشی واز بیسیکلی اے اسپوائلر ان ٹرمز آف انگیجمنٹ ود دی انڈینز اینڈ having good even relations with the Americans as well. اور اس حوالے سے یہ سارا یہ جو بھی یہ سائفر کے معاملات ہو, اس سے پہلے ریمنڈ ڈیوس کے معاملات میں بھی شاہ محمود قریشی نے گن کیا ہے ایز اے فارن منسٹر, اور کلیئر پکچر بھی نہیں لی. القاعدہ کے بارے میں بھی وہ اپنے سوالوں کے جواب نہیں دے سکے, اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں. مطلب he is not a politician worth mentioning that he has contributed something. This is my observation, I may be wrong on that. Anyhow, so یہ چیزیں جو ہیں یہ this is something which is very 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 necessary, which is very important. میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیزیں ایسی ہیں. اب انڈیا کے ساتھ یو اے کے اچھے تعلقات ہیں, جیسے میں نے بتایا کہ وہ یہ سارے مل کے $2 بلین کی تو ایگریکلچر میں انویسٹمنٹ کر رہے ہیں. یہ بات صحیح ہے کہ انڈیا ان یو اے کا انفلوئنس ہے. جو کبھی امریکہ کہتا تھا انڈیا کو کہ آؤ ٹیبل تے, تو انڈیا چپ کر کے آ جاتا سی. برطانیہ کہتا تھا تو انڈیا آ جاتا تھا. آج پوزیشن بدل گئی ہے ان کی, کیونکہ ان کو چائنا کے لیے بہت ساری, انڈیا آج بھی مڈل ایسٹرن کنٹری دا, اور جنہوں کہتے ہیں نا زیادہ پہاڑ ہے, ٹھیک ہے, دے بلیو دے آر ہیوی ویٹس. اس کی بہت ساری وجوہات ہیں, جیسے کہ میں نے کچھ پہلے گنائی ہیں آپ کو کہ یہ دس از ویئر دے بلیو. ادروائز اب یہ جو اب جو وزیر اعظم نے کہا ہے, مجھے ذاتی طور پہ لگتا ہے انڈیا جو ہے لفٹ نہیں کرائے گا. میری یہ ایک انڈرسٹینڈنگ ہے. دیکھیں آپ کا جو سارا جو ساؤتھ ایشیا کا جو آئیڈیا ہے وہ فارغ ہو گیا ہوا ہے, ٹھیک ہے. اینڈ دیٹ از بیکاز انڈیا اور پاکستان کی ہٹ درمی ہے. میں پاکستان کو زیادہ الزام دوں گا اس پہ. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم چھوٹا ملک تھے, ہمیں چاہیے تھا یار اپنے لوگوں کا خیال کرنا. ہم 75 سال سیکیورٹی اسٹیٹ بنے رہے. دیکھیں آپ نے انٹرنلی پہلے دیکھنی ہوتی ہے, دوسرا کیا کر رہا ہے وہ اس کو کرنے دیں. آپ دیکھیں آپ کو کیا سوٹ کرتا ہے. پولیٹیکلی ڈی اسٹیبلائز, اکنامیکلی کام نہیں ہوا, آبادی ودن رہی ہے, بارڈ گروتھ پہ ہم گزارا کر رہے ہیں. سو دیٹ واز سم تھنگ. سو ول انڈیا ایگری ٹو دیٹ؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے. اور یو اے کو میں تو سمجھتا ہوں کہ ظاہر بات ہے یہ پاکستان کی کمزوری ہے, یہ جو باتیں کریں. دیکھیں نا نریندر مودی تو بولتے ہی نہیں ہے, وہ تو بات ہی نہیں کرتا. اس کا تو 3 اسٹار جنرل کہتا ہے ایسا کشمیر سے قبضہ کر لینا. راجناتھ سنگھ کہتا ہے ایسا کشمیر سے انہیں قبضہ کر لینا. امت شاہ کہتا ہے بس ہم جا رہے ہیں وہاں پہ. وہ تو اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں بیکاز ایک تو وہ چلو الیکشن موڈ میں رہتے ہیں, دوسرا یہ چیزیں ہیں. دس از سم تھنگ وچ از آبویسلی ویری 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 ٹیکنیکل اینڈ وچ از سم تھنگ جو میں سمجھتا ہوں کہ ایک ایسی چیز ہے جس کو دیکھ کے ہمیں یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کیا ہو سکتا ہے. اب محمد عمران کیا نام ہے اس کا, شہباز شریف نے کہا ہے, اب ظاہر بات ہے شہباز شریف کی ایٹ ہوم کیا ویلیو ہے. شہباز شریف جو ہے وہ کسی صوبے میں تو ان کی حکومت ہی نہیں ہے, ان کی پارٹی کی حکومت نہیں ہے. خیبر پختونخوا میں عمران خان ہے, دونوں بلکہ پنجاب اور خیبر پختونخوا اسمبلیاں ٹوٹ گئی ہیں. آپ فورگیٹ انڈینس, آپ کے ساتھ تو یورپ اور امریکہ بات نہیں کرنا چاہتا بیکاز آپ کی تو اس پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کی ویلیو ہی نہیں ہے. کیا ڈائلاگ کرے گا انڈیا, امریکہ, یورپ اور مڈل ایسٹ کی؟ چلو مڈل ایسٹ والوں کو تو اور پرابلم, ان کو پتا ساڑھے فوجیاں نے تلکا ٹھیک میں. کیا بات کرے گا یورپ پی ڈی ایم کے ساتھ؟ کیا امریکہ بات کرے گا جب ان کو پتا ہے یار یہ ٹھیک ہے فارن منسٹر بلاول بھٹو زرداری بڑا پاج امریکہ آ رہے ہیں, ٹھیک ہے, ہی شوڈ کم, دیٹس ہز جاب, ٹھیک ہے, لیکن اتنا بھی خیر نہیں آنا چاہیے. لیکن جسے کہتے ہیں نا فارن منسٹر ہے یار, کوئی ڈپلومیٹ تو نہیں چھوٹا موٹا, مطلب وہ تو بلاول بھٹو صاحب جو ہے انہوں نے کام پھاڑ لیا ہے, اور ذرا جو ٹائم ہوئے جہاز سے بہندے نے نکل جاتے ہیں, ٹھیک ہے. وہ کہتے ہیں ہم پلیوں جا رہے ہیں, چلو ٹھیک ہے, پلیوں بھی جائیں, افورڈ کر سکتے ہیں, وہ کون سا غریب بندہ ہے, از اے بلینئر, پیدا ہی بلینئر ہوئے ہیں. بٹ اینی ہاؤ, سو یہ جو چیز ہے کہ یہ ابھی تو انڈیا آپ سے بات نہیں کرے گا. انڈیا کو آپ نے ڈاکٹر جے شنکر کی بات نہیں سنی. دنیا کا کون سا ایسا ملک ہے جب آپ اس سے بات کرتے ہیں, جب انڈیا اس سے بات کرتا ہے تو وہ پاکستان کا نام نہیں ڈلواتے, کنٹری اسپانسرڈ ٹیررزم. آج وہ دیکھیں جو وہ مکی کو انہوں نے کرا دیا یو این ایس سی سے, تو آپ کے اوپر تو چواں پاس جنہوں کہتے ہیں نا پریشر ہی پریشر.
اتنا پریشر آپ کے اوپر آ گیا ہون تسی کہندے ہو سانوں دے نال گل کرنی ہے. یہ تو اب ان کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے نا. یہ تو ہمارے جنرلز اور ہمارے سیاستدان جواب دیں نا کہ پاکستان کا یہ جو حال کیا آج آزاد کشمیر میں وہ جو پروٹیسٹ ہوتے ہیں آزاد کشمیر کے لوگ کہتے ہیں یار دیکھو نا وہاں مقبوضہ کشمیر میں تو آٹا سستا ہے اور آزاد کشمیر میں آٹا جو ہے وہ مہنگا ہے. تو لوگوں کو یار کیا چیز آپ کو چاہیے. لوگوں نے آپ لوگ you came with an idea with the Pakistan. You had an idea. You had a thought for the Kashmiris. یہ کیا تھاٹ ہے آپ کا کہ آپ نے صرف سیکیورٹی اسٹیٹ کے نام کے اوپر سارے لوگوں نے بھوک مارے ہے. ٹھیک ہے جی, سارے کشمیری تو پنڈی اور اسلام آباد میں آ کے بیٹھے ہوئے ہیں بیکاز ان کو پتہ ہے سارا خیبر پختونخوا, پنجاب, سندھ, گلگت بلتستان تو اسلام آباد آ کے بیٹھ گیا. انہوں نے پتا ہوتا ترقی ہے تو جابس نے تو سارا کچھ ہے.